अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां जो मेज़बान मेराज हबीब। गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां हुकूमत ऐं मुख़ालिफ़ धुर हिकु भेरो ॿीहर आम्हूं साम्हूं नज़र अचनि पियूं। अॼु उन जो मंज़र असां क़ौमी असेंबली जे इजलास दौरान बि ॾिठोसीं। कुझु ॾींहं पहिरियां ई हिकु कमेटी ठाही वई हुई स्पीकर जी सदारत में, जंहिंमें 4 अहम बिल उन्हनि ते गुफ़्तगू थियणी हुई। हिकु बिल कुलभूषण यादव जे हवाले सां, फैटेफ जे हवाले सां, जॾहिं त एंटी टेररिज़म एक्ट जंहिं ते बि हुकूमत ॻाल्हाइणु चाहे पई। उन खां अलावा अपोज़िशन पारां मुतालबो रखियो वियो नेब कानून में तरमीम जे हवाले सां। ही हिकु जेका कमेटी ठाही वई उन जूं 3 विहकूं पिणु थियूं ऐं काल्ह जेके मामला हुआ उहे उतां टुटंदे असांखे वाज़ह तरह सां नज़र आया। शाह महमूद कुरैशी पारां क़ौमी असेंबली जे इजलास में इहो ॿुधायो वियो त जेके तरमीमूं मुख़ालिफ़ धुर चाहे पई उन खां पोइ एहतिसाब जो अमल रुकिजी वेंदो ऐं उन्हनि ते कंहिं बि तरीक़े सां अमल न थींदो। अॼु ख्वाजा आसिफ़ पारां क़ौमी असेंबली जे इजलास दौरान आगाही ॾिनी वई त जेका ॻाल्हि ॿोल हुकूमत ऐं मुख़ालिफ़ धुर विच में थी हुई उन में 2 बिलनि ते इतफ़ाक़ पिणु थी वियो, पर ही सॼे मामले खे सियासत जी नज़र ते करणु चाहिनि था ऐं के मक़सदु नाहे हुकूमत जो त हुननि सां गॾु मुख़ालिफ़ धुर गॾिजी हले ऐं मामलनि खे बहितर अंदाज़ में हलाए वञे। जंहिंखां पोइ शाह महमूद कुरैशी ऐं शहज़ाद अकबर पारां प्रेस कॉन्फ्रेंस में इहो चयो वियो त जेके तरमीमूं मुख़ालिफ़ धुर चाहे पई उहे NRO++ आहिनि, उहे उन्हनि ते कॾहिं बि अमल न थींदो ऐं उन ते अमल करण सां असांजी हुकूमत जो को बि जवाज़ न रहंदो। जॾहिं त साॻी ॻाल्हि अॼु इस्लामाबाद में मीडिया सां ॻाल्हाईंदे सुसमा वारे वफ़ाक़ी वज़ीर शिबली फराज पारां बि चई वई त कारकर्दगी जे हवाले सां उनजो जज अवाम आहे ऐं उनखे ई इन शइ जो जज करिणो आहे। हुकूमत रहे न रहे पर जेको अपोज़िशन ॻाल्हियूं चाहे पई उन्हनि ते अमल न थींदो। पर ॿिए पासे इन मामले खे क़ौमी सलामती सां पिणु हुकूमत पारां जोड़ियो वियो त जेके 3 बिल आहिनि, अहम बिल आहिनि, उन्हनि ते गुफ़्तगू थियणी आहे। उन ते हू चाहिनि पिया त मुख़ालिफ़ धुर उन्हनि जी सपोर्ट करे, पर उहे बि करण लाइ हू तयारु न आहिनि। हिकु पासे इहो मामिलो आहे, जॾहिं त ॿिए पासे अॼु वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जे 2 ख़ासि मुआविननि पारां इस्तीफ़ा ॾिनी वई आहे। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ऐं तानिया इदरोस इस्तीफ़ा ॾिनी आहे, जॾहिं त ॿिन्ही जे हवाले सां गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां इंक्वायरीज़ पिणु हलंदड़ हुयूं। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा जे हवाले सां बि, जॾहिं त तानिया इदरोस जी ॿिटी शहरियत ते पिणु सवाल उथंदड़ हुआ। इन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी ऐं तजनिगार राना मुबशिर साहब। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम सलाम। सर जी, सबसे पहले बताइएगा आज जो डेवलपमेंट हुई है, जो 2 खास मुआविन थे खान साहब के, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, कैसे देख रहे हैं आप इसको? आई डोंट सी कि कोई इतनी बड़ी कोई बात है इस पे। बेसिकली मेरी कल मुलाकात हुई थी प्राइम मिनिस्टर साहब से और मुझे इस चीज़ से काफ़ी चीज़ें मुझे सामने आई मेरी उस मुलाकात में। बट देन अगेन दिस वाज एक्सपेक्टेड टू टेल यू वेरी ऑनेस्टली। और जो जफर साहब का, ये डॉक्टर साहब का जो मसला है कि जनाब डॉक्टर साहब ने क्यों इस्तीफा दिया, कैसे दिया, डॉक्टर साहब से पहले भी एक 2 इख्तियारात वापस ले लिए गए थे और वो इख्तियारात इसलिए वापस लिए गए थे कि उसमें से कोई ऐसी शवाहिद मिल रहे थे, लेट मी पुट इट दिस वे, कि वो फाइनेंशियल जो चीज़ें थी उससे उन्हें ज़रा थोड़ा सा हटा दिया गया था। फाइनेंशियल बाइंग कह लें आप, बाइंग प्रोबेबली राइट वर्ड नहीं होगा, लेकिन फाइनेंशियल इन्वॉल्वमेंट से उनको पीछे हटा दिया गया था। एज फार एज तानिया इज कंसर्न, जी तानिया जो है वहाँ पे इश्यूज जो आ रहे थे वो ये आ रहे थे कि उनको वहाँ पे गूगल में काम करती थी और जो गूगल में उनका एक डेजिग्नेशन था दैट वाज डिफरेंट थी। वो डेजिग्नेशन जो है कोई आई वुड से कि शी इज अ वेरी लर्नड पर्सन, बड़ी अच्छी खातून है, पढ़ी लिखी है, एक्सपोजर बहुत ज्यादा है, लेकिन जो उनका डेजिग्नेशन है उस डेजिग्नेशन को अगर मद्देनजर रख के अगर आप देखा जाए तो जो पोर्टफोलियो था वो मेरे ख्याल में उस डेजिग्नेशन से उस पोर्टफोलियो बहुत ज्यादा था उनका, जो गूगल में उनका डेजिग्नेशन था। सो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। आई डोंट सी कि कोई इतनी बड़ा कोई बहुत बड़ी कोई बात हो गई है। सो मुझे कोई नॉर्मल रूटीन लगती है मुझे, और मेरे ख्याल में आइंदा आने वाले दिनों में कुछ और चेंजेस भी आपको नजर आएंगी शायद। अच्छा सर, जो दोहरी शुरियत वाला मामला था, ज़ाहिर आप देख रहे हैं चीज़ों को, तो उस हवाले से कोई डेवलपमेंट हो सकती है या कोई और जो लोग हैं वो मुस्ताफ़ी हो सकते हैं?
دیکھیں دوہری شہریت پہ نا پیپلز پارٹی کا موقف جو ہے نا وہ بالکل واضح ہے، اور جب پیپلز پارٹی حکومت میں تھی اس وقت بھی ان کا موقف جو تھا بڑا واضح تھا، اور ان کا موقف یہ تھا کہ جناب دوہری شہریت رکھنا کوئی ایسی کوئی خاص غلط چیز نہیں ہے، کوئی بہت بڑا سن نہیں ہے، کوئی بہت بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے. سو اس پہ پیپلز پارٹی کا موقف تو ہمیشہ یہی رہا ہے. بٹ دین اگین دیر از نو کلیئرٹی جو ہے آئین میں وہ آنی چاہیے. اس میں کئی چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ قانون خاموش ہے، اس پہ ایک کلیئرٹی آنے کی ضرورت ہے. کلیئرٹی جب تک نہیں آتی اس پہ کیا بات کر سکتے ہیں. لیکن ایک بات بالکل مد نظر ضرور رکھیے گا کہ آپ کے نیبرنگ کنٹریز میں انڈیا کی بات کر رہا ہوں، انڈیا ہو یا کوئی اور ملک ہو، وہاں پہ ڈیول نیشنلز جو انڈیا میں جیسے NRI کہتے ہیں، وہاں پہ NRIs جو ہے وہ نہیں آ سکتے گورنمنٹ کے اندر جب تک وہ اپنی جناب شہریت جو ہے دوسری کسی اور ملک کی اگر ہو تو اس کو نہ چھوڑے. سو وہ وہاں پہ، اور کئی ممالک ایسے ہیں، there are so many countries out there جو لوگ نہیں ایکسپٹ کرتے اس چیز کو. لیکن ہمارے ہاں تھوڑا قانون آئین جو ہے خاموش ہے کئی چیزوں پہ، ڈیزگنیشن پہ خاموش ہے کہ جناب فلاں ڈیزگنیشن مل سکتا ہے، فلاں ڈیزگنیشن نہیں مل سکتا. بٹ دین اگین میرے خیال میں اس کو کلیئر کرانا چاہیے، کلیئرٹی آنی چاہیے، اور اگر کلیئرٹی نہیں آئے گی تو ایشو کھڑا رہے گا، اور کچھ عرصے کے بعد پھر کراپ اپ ہو جائے گا، پھر کھڑا ہو جائے گا. سو اگر کوئی میں تو یہ سمجھوں گا کہ کوئی اگر چلا جائے سپریم کورٹ میں اور وہاں پہ جا کے کوئی اپنی درخواست دائر کر دے اور کہے جی کہ سپریم کورٹ پہ چھوڑ دے فیصلہ کہ جی آپ فیصلہ کر کے دے دیں کہ کیسے ہونا چاہیے، تو وہ میرے خیال میں آئندہ آنے والے دنوں کے لیے سب کے لیے بہتر ہو جائے گا، چاہے یہ حکومت ہو چاہے آئندہ کوئی حکومت آئے، ٹھیک اس سر. کے لیے سب کے لیے اب جو ظاہر معاملات کچھ دنوں سے چل رہے ہیں گہما گہم میں، ہم نے دیکھی آج بھی نیشنل اسمبلی میں اور کل بھی مشترکہ اجلاس بلایا گیا ہے. سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ ایک بار پھر سے اپوزیشن اکٹھی ہو رہی ہے اور حکومت کے بعد کوئی بڑی APC یا تحریک کے حوالے سے اس وقت باتیں چل رہی ہیں. کیا آپ کی جو ملاقات ہوئی خان صاحب سے تو اس میں ایسی کوئی پریشانی والی بات آپ کے سامنے نظر آئی؟ کیونکہ کچھ دن پہلے تک تو -1 کی باتیں ہو رہی تھی، پھر اچانک سے معاملات ایک طرف سے سیٹل ہونا شروع ہوئے، پھر ایک بار پھر سے گہما گہمی میں نظر آ رہی ہے. دیکھیں مجھے جہاں تک میں اس کی ڈیٹیل میں تو میں نہیں جا سکتا کیونکہ میں قانون کا طالب علم نہیں ہوں، لیکن ایز اے جرنلسٹ جو مجھے ویگ آئیڈیا ہے، جو ترامیم جو چاہ رہی ہے اس وقت اپوزیشن حکومت سے، وہ جو پرائم منسٹر صاحب کے بقول میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں کہ جو میری ملاقات ہوئی اور جو پرائم منسٹر صاحب نے جو بات کی اس میں بقول پرائم منسٹر صاحب کے کہ یہ اپوزیشن والے NRO پلس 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 مانگ رہے ہیں میرے سے. سو یہ NRO پلس پلس میں کیسے دے سکتا ہوں؟ صرف پلس نہیں، NRO پلس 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 مانگ رہے ہیں میرے سے. سو وہ میں NRO کیسے دے سکتا ہوں؟ اور وہ پلس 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 وہ مشکل ہے میرے خیال میں اتنا کہنا کافی ہوگا کہ وہ نہیں مجھے ہوتا ہوا نظر آتا، کیونکہ اس میں اتنا ریلیف مانگا گیا ہے کہ وہ شاید اس حکومت میں یا عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے وہ بہت مشکل ہے، وہ نہیں ہو پائے گا. کیونکہ جو ان کی اسٹیٹ، مجھے نہیں پتا کل وہ کیا ڈیسیژن لیتے ہیں، کل کیا ان کا موقف ہوتا ہے یا ان کی جماعت کا یا ان کی حکومت کا کیا موقف ہوتا ہے، لیکن جو چیز میرے سامنے ہوئی میں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اور میں یہ میٹنگ کا بھی پہلی دفعہ کسی سے ذکر کر رہا ہوں اور آپ کے شو میں کر رہا ہوں کہ یہ کل جو میٹنگ ہوئی تھی اس میں انہوں نے جو بات کی وہ بھی پہلی دفعہ کسی شو میں بتا رہا ہوں. وہ یہ تھا جناب کہ NRO پلس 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 مانگ رہے ہیں. ٹھیک سر، یہ ظاہر سمجھ میں آ رہا ہے. اور کل جو قریشی صاحب نے بھی ہم نے دیکھا قومی اسمبلی میں جو انہوں نے بات کی، انہوں نے بھی یہی بات کی کہ خان صاحب سے میری بات ہوئی تھی، اس کے بعد ہم نے اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہم احتساب کے عمل کو ختم نہیں کر سکتے. پر دوسری طرف سے جو پریشر آ رہا ہے اپوزیشن کا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کی وجہ صرف یہ معاملہ ہے نیب قانون کے حوالے سے، یا پھر واقعی میں اس وقت اپوزیشن حکومت سے چھٹکارا چاہتی ہے اور کوئی بڑی تحریک شروع ہو سکتی ہے؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کچھ عرصہ پہلے آئے یہاں پہ اسلام آباد میں، آ کے کچھ روز یہاں پہ بیٹھے بھی رہے، ٹھیک ہے، تقریریں بھی ہوئی، اپوزیشن کے لوگ بھی آئے، اپوزیشن کے لوگ آ کے ملتے بھی رہے، اسٹیج پہ بھی جاتے رہے، تقریریں کرتے رہے اور بہت کچھ ہوا. اور کہا جاتا تھا جناب کہ مولانا صاحب واپس نہیں جائیں گے. مولانا صاحب واپس بھی گئے، نمبر 1. نمبر 2، جتنے لوگ، میں آپ کو یہ
ये मैं कोई एनालिसिस नहीं दे रहा, आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। जितने लोग यहाँ पे आते रहे, स्टेज के ऊपर खड़े होते रहे या स्टेज पे आके तकारीर करते रहे, आप यकीन माने कि वो सब लोग तो नहीं शायद, लेकिन 90% लोग जो थे वो इजाजत लेके आते थे कहीं ना कहीं से और फिर जाके जलसे में या स्टेज पे शामिल होते थे वहां पे। सो ये बड़ा मुश्किल है कि आप कहें जनाब कि अपोजिशन इकट्ठी हो जाएगी, लोग सड़कों में निकल आएंगे और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। मेरे ख्याल में हुकूमत को इस वक्त अभी तक इसको ये जो ऑर्डिनेंसेस हैं या नैब है या जो भी उस पर जो चाहते हैं ये किसी न किसी तरीके से उसको एडजस्ट कर लें चीज़ों को, या NRO प्लस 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 बकौल प्राइम मिनिस्टर साहब के, इमरान खान साहब के वो नहीं देंगे तो फिर आप, मुझे नहीं लगता कि कोई इकट्ठा हो सकेगा। और अगर हो जाए तो ये बहुत बड़ा मुआवजा होगा, लेकिन मुझे नहीं होते हुए नजर आते ये सारे इकट्ठे। और अगर इकट्ठे अभी नहीं हो सकते तो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अभी कई क्राइसिस हैं। इस वक्त हुकूमत को जो प्रॉब्लम है, जो इश्यूज है, वो अपनी पार्टी के अंदर से लोगों के साथ है या अपने इत्तेहादियों के साथ है। अपोजिशन से अभी तक उन्हें एज सच कोई थ्रेट मिल नहीं रही और ना अपोजिशन कोई एज सच सामने आ सकती। जैसे रिसेंटली मेरी बात हुई थी जरदारी साहब से, तो जरदारी साहब ने बोला, कई चीजें बोली उन्होंने, लेकिन मैं कोट नहीं करूंगा उन्हें, या मैं कई चीजें जो भी हुई मैं वो डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है, मेरी उस गुफ्तगू के बाद मेरी ऑब्जर्वेशन है, ये जरदारी साहब ने नहीं कहा या किसी और ने नहीं कहा, मेरी अपनी जाती ऑब्जर्वेशन है कि जरदारी साहब उस वक्त सामने आएंगे जब उन्हें अपनी मर्जी की फील्ड मिलेगी। और जरदारी साहब का ये पुरानी आदत है कि जरदारी साहब अपने टाइम पर, जो उनका टाइम होता है, जब वो समझते हैं कि टाइम सही है, उस टाइम वो खेलना शुरू करते हैं। जरदारी साहब उस वक्त खेलेंगे जब उनको अपना टाइम नजर आएगा कि हाँ दिस इज द राइट टाइम, और फिर जरदारी साहब खेलेंगे। अभी मेरा नहीं ख्याल कि जरदारी साहब इज रेडी फॉर दैट, या जरदारी साहब समझते हैं कि उनके लिए वो कंड्यूसिव इन्वायरमेंट है या टाइम है। मेरा नहीं ख्याल इस वक्त वो जरदारी साहब कोई ऐसा स्टेप लेंगे, और मेरा नहीं ख्याल कि अपोजिशन इकट्ठी हो सकती है इस वक्त। और अगर हो जाए, जैसे मैंने पहले अर्ज की, बहुत बड़ा मुआवजा होगा, लेकिन आई डोंट सी दैट हैपनिंग राइट अवे। मे बी एट अ लेटर स्टेज, यस और नो, बट नॉट राइट अवे। बहुत शुक्रिया आपका राणा साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मजबूरी तरह सां हिकु पासे हुकूमत कारकर्दगी के हवाले से नाकाम थी नज़र अचे पई, तो उन वक्त साॻे तरीक़े से मुखालिफ दुर में भी किन ॻाल्हियुनि ते इतफ़ाक़ थींदे नज़र न पियो अचे। काल्ह भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऐं शहबाज शरीफ़ जी मुलाक़ात खां पोइ जॾहिं प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, त उन वक्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पारां चयो त शहबाज शरीफ़ क़यादत कंदो, जॾहिं त शहबाज शरीफ़ पारां प्रेस कॉन्फ्रेंस जे आख़िर में इहो वर्जायो वियो त हाणे जेका क़यादत करणु घुरिजे उहा नौजवाननि खे करणु घुरिजे। हिन वक़्त ताईं अपोजिशन जो नैरेटिव वाज़िह न पियो थिए ऐं उन जे हवाले सां केतिरा ई सवाल पिणु उथनि था। इन ते पाण वधीक ॻाल्हाईंदासीं वक़्त ब्रेक जो। असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे हिस्से में पाण ज़िक्र कंदासीं जेका गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां गुफ़्तगू हले पई ऐं असां ॾिसूं पिया कशीदगी हिकु भेरो ॿीहर मुखालिफ धुर ऐं हुकूमत विच में नज़र अचे पई। अॼु प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान शहज़ाद अकबर ऐं शाह महमूद कुरैशी पारां चयो वियो त असां जेके 3 कानून चाहियूं था उन्हनि जे बदिले अपोजिशन चाहे पई त नेब कानून में तरमीमूं कयूं वञनि। उहे तरमीमूं जेके NRO प्लस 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 हूंदियूं ऐं उन ते का बि सौदेबाज़ी न थींदी ऐं जेके असां कानून चाहियूं था उहे मुल्की सलामती जे लाइ अहम आहिनि। ॿिए पासे मुखालिफ धुर पारां अॼु इहे इल्ज़ाम लॻाया विया त जेके ॻाल्हियूं राज़ में रखण जहिड़ियूं हूं उन्हनि खे शाह महमूद कुरैशी काल्ह क़ौमी असेंबली जे फ्लोर ते ॿुधाए असां ते इल्ज़ाम मढ़िया आहिनि ऐं इहो पिणु चवणु हो ख्वाजा आसिफ जो त जेके हुकूमत कोशिशूं करे पई उन्हनि में कामयाब न वेंदी। इन मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु फोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी ऐं तज्ज़िया निगार सिद्दीक़ साजिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सिद्दीक़ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर जी बताइएगा, ये मामला जो कुछ दिनों से चल रहा था, खास करके नेब के कानून के ऊपर हमने देखा 3 नशिस्तें भी हुई, जिसके बाद कल जो डेडलॉक था वो भी बरकरार रहा और उसके बाद हमने देखा कि आज भी सियासी कशीदगी हमें नजर आई। अब क्या होने जा रहा है, हुकूमत क्या चाह रही है और इस वक्त अपोजिशन के माइंड में कौन सी चीजें हैं? जी ज़ाहिर है अभी लेटेस्ट तो यही है कि हुकूमत ने जो कुछ बिल्स थे, खासकर जो इंसदाद दहशत गर्दी
اور کلبھوشن کے حوالے سے اس کو اپیل کا حق دینے سے متعلق ان کی منظوری کے لیے 7-8 بلز ہیں، اس کو منظور کروانے کے لیے کل انہوں نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جو ہے وہ بلایا ہے. ابھی اس کا ٹائم تھوڑی دیر بعد وہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا، اور پھر وزیر اعظم عمران خان نے جو اپنی پارٹی کے اراکین ہیں ان کا ایک اجلاس بھی کل جوائنٹ سیشن سے پہلے بلایا تاکہ حاضری پوری کی جا سکے. کیونکہ سارے معاملے میں ان کو اپوزیشن جو ہے وہ ٹف ٹائم دے رہی ہے، اور یہ ایک اپوزیشن نے مطالبہ رکھا تھا کہ جو نیب کا قانون ہے اس میں ترمیم کا جو مسودہ ہے اس کو بھی انہی بلز کے ساتھ جو ہے وہ منظور کیا جائے، جو کہ نہیں کیا گیا اور ان کا یہ مطالبہ نہیں مانا گیا. انہوں نے کہا جی اس کو الگ رکھیں، اور باقی جو بلز ہیں چونکہ پریزیڈنشل ایکشن ٹاسک فورس کی جو مطالبہ ہیں، جو ڈیمانڈز ہیں وہ ہم نے 6 اگست تک پوری کرنی ہے. پھر کلبھوشن کے حوالے سے عالمی عدالت انصاف کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرنا ہے. تو اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے انہوں نے حکومت نے آج یہ بلڈوز کی ہے قانون سازی، کیونکہ بلڈوز اس وجہ سے کہ اپوزیشن کو انہوں نے سنا نہیں ہے، اور جب شور شرابہ ہنگامہ آرائی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سارا دن مناظر دیکھتے رہے ہیں کہ گراؤ شرا ہوا ہے، تو اسی میں انہوں نے جو ہے وہ اس بل کو جو بل سے زیادہ دہشت گردی کا اور اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں ترمیم کا جو بل تھا وہ منظور کر لیے ہیں. تو اس سے یہ نظر آتا ہے کہ حکومت خود بھی پتہ ہے کہ ہمارے پاس اتنے نمبرز نہیں ہیں کہ سینٹ میں، اس وجہ سے انہوں نے جوائنٹ سیشن بلا لیا تاکہ ان کی جو اکثریت ہے وہ شو کی جا سکے اور کل ان بلز کو سینٹ میں بھیجے بغیر جوائنٹ سیشن کے ذریعے منظور کروایا جائے. اب اپوزیشن نے جو آج کیا ہے، جو پروٹیسٹ کیا ہے، تو اب نظر یہی آ رہا ہے کہ کل بھی اپوزیشن حکومت کو ٹف ٹائم ان بلز کے اوپر جو ہے وہ دے گی، کیونکہ جو ہے 30 تاریخ ہے اور پھر آگے چھٹیاں ہیں، تو جو پارلیمانی سال ہے دوسرا وہ بھی پورا ہو جانا ہے. اس کے بعد اجلاس اس وقت تک نہیں بلایا جا سکتا جب تک صدر مملکت خطاب نہیں کر لیتے. صدر کے خطاب کے ساتھ ہی جو تیسرا پارلیمانی سال ہے وہ شروع ہونا ہے. اچھا صدیق صاحب، اس میں تھوڑا سا یہ بتائیے گا، ظاہر ہے آپ پارلیمنٹ کو بہت عرصے سے کور کر رہے ہیں. آج جب ہم نے دیکھا قومی اسمبلی کا جو اجلاس تھا اس کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیا گیا، پھر اس کے بعد اب یہ ذرائع کی طرف سے خبریں سامنے آئیں کہ کل مشترکہ اجلاس ہونے جا رہا ہے. کیا ایسی کوئی پریکٹس پہلے ملتی تھی؟ اور دوسرے یہ بھی بتائیے گا، جو اس وقت حکومت بات کر رہی ہے کہ ہم قومی سلامتی کے جو معاملات ہیں اس پر چاہ رہے ہیں کہ اپوزیشن ہمارا ساتھ دے، اور جو اپوزیشن ہے وہ اپنے جو ان کے جو مطالبات ہیں چوری چھپانے کے لیے خاص کر کے نیب کے حوالے سے وہ پورے کروانا چاہتی ہے، تو کیا یہ بات درست ہے؟ ہر ایک کا اپنا مفاد ہوتا ہے، آپ اس کو قومی سلامتی کا نام دے لیں. اگر قومی سلامتی کا اتنا ہی معاملہ تھا تو کیا یہ سوئے ہوئے تھے حکومت والے؟ یہ پہلے نہیں کر سکتے تھے؟ ابھی ان کو اچانک یاد آ گیا کہ یہ کرنا ہے، اور وہ تقاضے پورے کرنے کو کہ پریشر بڑھ رہا تھا کیٹف کا بھی، اور ہم بلیک لسٹ میں بھی جا سکتے ہیں اگر اس طرح کی قانون سازی نہیں کرتے ہمارے اوپر، اور پھر انڈیا ان ساری چیزوں کو ایکسپیکٹ کرے گا. تو وہ ساری چیزوں کو روکنے کے لیے اب یہ کر رہے ہیں. اپوزیشن کا تو ظاہر ہے کام ہے مخالفت کرنا. اپوزیشن جب اس قسم کی قانون سازی ہوتی ہے تو کوئی بھی جماعت جب اپوزیشن میں ہوتی ہے تو اپنے مطلب کا جو ان کا جو قانون ہوتا ہے اس میں ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اس میں وہ اپنا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ فائدہ ڈھونڈے. اسی وجہ سے یہ ساری جو صورتحال ہے وہ اپوزیشن چاہتی تھی کہ اس سے فائدہ اٹھائے، اور انہوں نے کچھ ان کو ٹف ٹائم بھی دیا. کل بھی ہم دیکھیں گے، اور وہ ابھی جوائنٹ سیشن حکومت نے بلایا اسی لیے. تو یہ تمام تر صورتحال اس چیز کو واضح کرتی ہے کہ حکومت خود بھی دباؤ کا شکار ہے، ان کی لائن درست نہیں ہے، جلد بازی میں سارا کام کرنا چاہتی ہے. اور ظاہر ہے اب وہ پارلیمنٹ کے ذریعے جب یہ بل پاس ہو جائیں گے جوائنٹ سیشن میں تو پھر سیدھا پریزیڈنٹ کے پاس چلے جائیں گے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اگر ہم جوائنٹ سیشن کر لیں گے تو ہماری اکثریت ہو جائے گی. لیکن وہاں پہ تو وہ پھر بندے پورے کرنے پڑیں گے نا. اس وجہ سے کل کھانے پہ بھی بلایا عمران خان نے حکومت اور اس کے تحتی اراکین کو، اور اپوزیشن کو کل پھر یہ احتجاج اور نامہ رائی اور نعرہ بازی کی طرف کر کے اور اسی شور شرابے میں ان بلز کو پاس کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک سر، تو ظاہر ہے جو میں نے آپ سے پہلا سوال کیا، جب ہم نے دیکھا آج صورتحال تو قومی اسمبلی کے اجلاس کو ملتوی کیا گیا تھا جس کے بعد پھر سے مشترکہ اجلاس کی باتیں ہو رہی ہیں، اور دوسری طرف یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اس وقت یہ بل پاس ہونے ہیں اور جو مقتدر حلقے ہیں وہ بھی یہی چیز چاہ رہے ہیں. تو کیا اپوزیشن سامنے کھڑی ہوگی، یا پھر جیسے ہم نے ماضی میں دیکھا تھا کچھ ایسے قوانین تھے
चीजें थी जिसके बाद शोर शराबे के बाद बासानी वो हुकूमत ने पास कर लिए थे? ये तो मैंने आपको जवाब दे दिया इसका, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि अपोजिशन का सबसे बड़ा मुतालबा है कि जो नैब का कानून है उसमें तरमीम की जाए। अपोजिशन खड़ी तो हो गई है, अब और किस तरह खड़ी होगी? मुक़्तदर इदारों का दबाव है, इसमें तो कोई शक नहीं। वो चाह रहे हैं कि ज़ाहिर है पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी का ये इशू है, तो इसके ऊपर तो वो नहीं कर सकते ना कि वो पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में चला जाए या आलमी अदालत इंसाफ को कोई मौका मिल जाए या इंडिया को कोई मौका मिल जाए। लेकिन अपोजिशन का वही है ना कि आप उनके साथ बैठ के बातचीत तो करें। आप उनके साथ बैठकर बातचीत ही कोई नहीं कर रहे, उनके साथ आप जो है वो नहीं कर रहे। मुशावरत और मुकालमाबाजी और स्पीकर के घरों में मीटिंग्स हो रही हैं, वहाँ पे बिल्स के मसौदे आप फाइनल करके अपोजिशन के सामने लाएंगे, तो फिर ज़ाहिर है अपोजिशन में जब ये देखिए, अब देखिए जो कमेटी में लोग शामिल हैं अपोजिशन की कमेटी में, उसमें 6-7 लोग तो ऐसे हैं जो खुद नैबज़दा है, तो नैब से तो हर कोई तंग है। तो वो अपोजिशन ने यही जाना था ना कि उनके लिए अच्छा मौका है कि हुकूमत एक तरफ हुकूमत की बात मान ले और दूसरी तरफ नैब का जो कानून है उसमें अपनी बात मनवा ले। तो ये कुछ लो और कुछ दो के तहत ही मामलात हल हो रहे हैं। और कल भी जॉइंट सेशन से पहले हुकूमत की कोशिश होगी, अपोजिशन के साथ इनके बातचीत और बैकडोर राब्ते जारी हैं कि इन बिल्स को पास करवाया जाए और फिर नैब के हवाले से आइंदा आने वाले दिनों में बिल पर पेशरफ्त की जा सके। तो अभी ज़ाहिर है, आपको पता ही है कि पाकिस्तान की सियासत किस तरह की है। अगर प्रेशर आ गया हमारे दूसरे इदारों की तरफ से तो फिर तो ये सारे मिलके बिल पास कराएंगे। अच्छा सर, जो नेब में तरामीम इस वक्त अपोजिशन चाह रही है जिसका जिक्र ज़ाहिर हो रहा है, और सूरत हाल को अगर देखा जाए, जो इस वक्त हुकूमत बात कर रही है कि अगर उनको माना गया तो उसके बाद एहतसाब का जो अमल है उसका कोई फायदा नहीं होगा, और NRO++ की बात खान साहब ने की है इस हवाले से, तो क्या उसमें अपोजिशन को कोई कामयाबी होने वाली है? देखिए, ये तो अब आने वाले दिनों में उस वक्त इनकी कामयाबी आप देखेंगे जब इनकी एपीसी हो जाएगी। सबसे पहले तो उनका टारगेट ये है कि एपीसी के जरिए ये अपना मुतालबा सामने लेकर आएंगे कि कौन कौन सी तरामीम है। उसके ऊपर हम मुतअद्दिद बार गुफ्तगू कर चुके हैं। फरूक नायक का बिल है, जाहिद अहमद का बिल है, फिर एहतसाब का तरीकाकार कब से शुरू होना है। ये ड्राफ्ट जो है वो मुख्तलिफ ड्राफ्ट इन्होंने हुकूमत को जो है वो दिए हुए हैं। लेकिन प्रॉब्लम फिर वही है ना कि अभी चूंकि इन्होंने कल खुद अनाउंस कर दिया अपोजिशन ने कि हम हुकूमत के साथ अब बातचीत एपीसी के बाद ही करेंगे, तो एपीसी जब होगी तो उसमें नैब को खत्म करना या उसके कानून में तरमीम करना इनके एजेंडे का मरकजी हिस्सा होगा। तो उस वक्त तक हमें इसका इंतजार करना होगा, क्योंकि उससे पहले हुकूमत से वैसे ही बातचीत होती नजर नहीं आ रही। कल छुट्टियां हो जाएंगी ईद की, और उसके बाद फिर जो है वो ईद के बाद जब इनकी एपीसी होगी ये सारे अपने मुतालबात उनके सामने रखेंगे एपीसी के जरिए। ठीक सर, अब आखिर में थोड़ा सा बताइएगा, डॉक्टर जफर मिर्जा साहब और तानिया इदरोस का आज इस्तीफा सामने आया, इसकी असल वजूहात क्या सामने आ रही हैं? बस दो मुख्तसर बातें करूंगा। तानिया इदरीस जो थी वो जहांगीर तरीन की नॉमिनेशन थी, और आज जब उनका इस्तीफा आया तो वो जहांगीर तरीन के जो नंबर्स थे उन्हीं के जरिए ही वो दोस्तों को, मीडिया के दोस्तों को आगाह किया गया। तो वो ज़ाहिर है जहांगीर तरीन की बात उन्होंने नहीं मोड़ी, क्योंकि वो उन्हीं की नॉमिनी थी और उनके साथ उनके अच्छे ताल्लुकात भी हैं, तो उस वजह से हो गया। जफर मिर्जा ने जो इस्तीफा दिया है वो अदादोशुमार का मसला था, सीधी सी बात है। वो कुछ अदादोशुमार से इत्तेफाक नहीं करते थे नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के, तो लिहाजा उसके ऊपर फिर वो एक ये इशू बन गया दोहरी शहरियत वाला, तो वो उसको बुनियाद बनाकर। लेकिन असल वजह उनकी इख्तलाफ थी, क्योंकि वो आलमी दायरा सेहत के दादोशुमार कुछ और थे, पाकिस्तान के कुछ और थे, तो वो इससे इत्तेफाक नहीं करते थे। तो मुख्तलिफ जो अदारे थे उनके साथ उनकी जो हम आहंगी थी वो नहीं हो पा रही थी। तो असल वजह यही थी कि उन्होंने फिर इस्तीफा देने में ही अपनी आफियत समझी। बहुत शुक्रिया आपका सिद्दीक साजिद साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मजमूई तरह सां अब गुज़िरियल कुछ ॾींहनि खां हुकूमत ऐं अपोजिशन विच में भिकबिरो ॿीहर इख़्तिलाफ़नि जूं ॻाल्हियूं हलनि पियूं। नेब जे क़ानून में तरमीम जे हवाले सां 35 तरमीमूं मुख़ालिफ़ धुर पारां हुकूमत खे ॾिनियूं वियूं, जंहिंजे लाइ मुख़ालिफ़ धुर पारां चयो वियो त अगरि उन्हनि ते अमल थियो त ही NRO++ हूंदो, उन्हनि ते कंहिं बि तरीक़े सां अमल न हूंदो। जॾहिं त काल्ह ई मुख़ालिफ़ धुर इहो बि चई चुकियो आहे त हाणे जेको फ़ैसिलो थींदो उहो APC में थींदो। ईद खां पोइ APC जी ॻाल्हि ॿोल बि हले पई, ऐं ईद खां पोइ APC जो ऐलान पिणु थियल आहे। ॾिसणो इहो आहे त हाणे जॾहिं APC थींदी त सभु पार्टियूं छा इन मामले ते मुतफ़िक़ हूंदियूं, छा सिर्फ़ु इहो ई मामिलो हूंदो जेके ख़ासि करे मुख़ालिफ़ धुर ख़िलाफ़ नेब जो इस्तेमालु हिन हुकूमत में थियो आहे, छा सिर्फ़ु इहो ई मामिलो हूंदो या उन खां अलावा ॿिया के अवामी मामला बि उन APC जे नज़र में साम्हूं ईंदा। इन प्रोग्राम जे वक़्तु पंहिंजी पिराणी ते पहुतो। पंहिंजे मेज़बान मिराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह ने